बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। मेरा नाम एमन है और आप देख रहे हैं एमन व्लॉग्स। बड़ी इंपॉर्टेंट और अलार्मिंग अपडेट्स आपके साथ शेयर करेंगे। मैंने आज तक अपनी किसी वीडियो में नहीं कहा कि आप मेरी वीडियो कंप्लीट देखें, लेकिन आज मैं आपको रिकमेंड करूंगी कि आपने मेरी वीडियो कंप्लीट देखनी है, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत अलार्मिंग अपडेट्स हैं। इस वक्त रफा आग में जल रहा है। जब गजा में जंग शुरू हुई तो इजराइल ने सिविलियंस से कहा कि आप लोग रफा जाएं। जब सिविलियंस अपने घर बार छोड़कर जो तबाह हो चुके थे रफा पहुंचे, रास्ते में उन पर हमले किए गए, उन पर गोलियां बरसाई गई, उनको जख्मी किया गया, उनको शहीद कर दिया गया। जब वो मुश्किल से रफा पहुंचे, उन्होंने वहां पर कैंप्स लगाए, पूरी दुनिया से अमदाद गई, पहुंची वहां पर, कुछ नहीं पहुंची। जब वो वहां पर रह रहे थे तो रात को रफा के उन कैंप्स पर इजराइल ने बमबारी शुरू कर दी, जिसमें 100 से ज्यादा लोग शहीद हो गए। बमबारी इतनी ज्यादा शदीद हुई कि बच्चों के सर तन से जुदा हो गए, उनके जिस्म जल गए। कहाँ है दुनिया? कहाँ है उम्मत मुसलमा? कहाँ है अरब कंट्रीज? क्या कोई सुन रहा है? नहीं, क्योंकि उम्मत मुसलमा के लीडर्स बहरे हो गए हैं। दौलत ने उनकी आंखों पर पट्टी बांध दी है, इसलिए ना वो सुन सकते हैं ना कुछ देख सकते हैं। क्या आपने सोचा है कि पूरी उम्मत मुसलमा में से सिर्फ ईरान और यमन की आंखें खुली हैं? क्यों उनके कान बहरे नहीं है? क्या आपने ये सोचा है कि आखिर ईरान में इतनी बहादुरी कैसे आ गई कि उसने अमेरिका और इजराइल को आंखें दिखाई, उनको मुंह तोड़ जवाब दिए? आखिर बाकी उम्मत मुसलमान क्यों सोई हुई है? उसके पीछे एक बहुत बड़ी चाल है। उम्मत मुसलमान को चूना लगाया जा रहा है। आपने बिल्कुल ठीक सुना, उम्मत मुसलमान को चूना लगाया जा चुका है। इसकी प्लानिंग 1 सदी पहले हो चुकी थी और अब अपनी मकसद के मुकम्मल होने के आखिरी मराहिल में है। और अब ये बड़ी इंपॉर्टेंट बातें हैं जो आपने बड़े गौर से सुननी है। तो हुआ ये कि जब मुसलमानों को शिकस्त देना मुश्किल हो रहा था तो इन लोगों ने वजह जानने की कोशिश की। उसके पीछे जो वजह निकली वो इनका ईमान था। उन्होंने ये सोचा कि इनका ईमान कमजोर होगा तो हम ऑटोमेटिकली अपनी हर चाल में कामयाब हो जाएंगे। और इस पर अमल दरामद 90s से शुरू कर दिया गया था। इनका काम करने का तरीका ये रहा है कि इन्होंने सबसे पहले मार्केट में एक चीज लाई, उसको लोगों को डाइजेस्ट करवाया, फिर उसको नॉर्मलाइज कर दिया। सिंपल से ये 2-3 स्टेप है जिस पर इनका पूरा सिस्टम खड़ा है। पहला स्टेप इनका ये था कि देखिए, यहाँ पर समझने की जरूरत ये है कि जैसे हर सूबे का पाकिस्तान में कल्चर डिफरेंट है, इस तरह से हर मुल्क का अपना अपना कल्चर होता है, अपनी अपनी जुबानें होती हैं। सबसे पहले इन्होंने अपने कल्चर को मॉडर्नाइजेशन के साथ जोड़ दिया। उन्होंने सबसे पहले दुनिया को ये मैसेज कन्वे किया कि हम मॉडर्न है, जो हमारा कल्चर है मॉडर्न है, बाकी जो आप लोग कर रहे हैं, आप लोगों की जो जिंदगियां हैं ये कंजर्वेटिव है। जब उन्होंने ये कॉम्प्लेक्स लोगों में डिलीवर कर दिया तो लोग वेस्ट की तरफ देखने लग गए। वेस्ट कैसे जुबान बोलते हैं, वेस्ट का रहन सहन कैसा है, वेस्ट कैसे कपड़े पहनते हैं। उससे उम्मत मुस्लिम एक कॉम्प्लेक्शन का शिकार होगी कि वेस्ट तो बड़ा मॉडर्न है और वो लोग जो कर रहे हैं वो बिल्कुल ठीक है और जो हम कर रहे हैं वो गलत है। हमने हमारी चीजों को छोड़कर उनकी चीजों को फॉलो करने लग गए। सबसे पहले उन्होंने टारगेट किया खवातीन को, क्योंकि खवातीन अपनी खूबसूरती को लेकर बहुत ज्यादा कॉन्शियस होती हैं। उन्होंने खवातीन के अंदर ये कॉम्प्लेक्स डाल दिया कि जो वेस्ट में जो जैसे खवातीन पहनती हैं वो मॉडर्न है और जो आप कर रहे हैं वो मॉडर्न नहीं है। यानी अपने कल्चर को अडॉप्ट करने में शर्मिंदगी महसूस की तो खवातीन वेस्ट की तरफ देखने लगी। अगर आपको याद हो तो पीटीवी होम में सबसे पहले जब खवातीन आती थी तो वो सर पर दुपट्टा लेकर आती थी। सबसे पहले उन्होंने वो कल्चर खुद अडॉप्ट किया और लोगों को डाइजेस्ट करवाया और फिर टीवी के सूरत में लोगों में ये चीज नॉर्मलाइज करने की कोशिश की। उसके बाद उनका दूसरा टारगेट उम्मत मुसलमा के लीडर्स थे। उनका मकसद उम्मत मुसलमा के लीडर्स को दौलत के पीछे लगाना था। अगर कोई बादशाह है तो वो अपने ताकत के बलबूते पर कुछ भी कर सकता है। आज आप देख सकते हैं तमाम मुसलमानों के लीडर्स सब लोग दौलत के पीछे भाग रहे हैं, दौलत पर कंप्रोमाइज नहीं कर रहे। उसके लिए उन्हें चाहे कुछ भी कंप्रोमाइज करना हो, दौलत उन्होंने किसी भी तरीके से हासिल करनी है, चाहे कुछ भी हो जाए। तीसरा उनका टारगेट नौजवान नस्ल थी। तालीम तो इंसान को शऊर देती है, लेकिन उन्होंने तालीमी निज़ाम को इस तरह से डिज़ाइन किया कि बजाय इसके कि शऊर आए, इंसान इंडिपेंडेंट हो, खुद मुख्तार हो, वो जॉब की जंजीरों में जकड़ गया और उसी में सारी जिंदगी कैद होकर रह गया। उसके बाद चौथा टारगेट जब ये सब चीज़ें एग्जीक्यूट हो गई तो उन्होंने नौजवान नस्ल में LGBTQ को ले आए। अब उसको पहले खुद इम्प्लीमेंट करके लोगों को डाइजेस्ट करवा रहे हैं और आहिस्ता आहिस्ता उसको नॉर्मलाइज करके बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस इस पर काम कर रही हैं। लोगों को करोड़ों रुपए दिए जा रहे हैं। इवन मेन स्ट्रीम मीडिया इसको प्रमोट कर रहे हैं। मैंने BBC की एक रिपोर्ट देखी। यानी अंदाजा करें कि इन्होंने उम्मत मुसलमान को किस तरफ लगा दिया है।
اور خود اپنے تمام مقصد سے ایگزیکیوٹ کر رہے ہیں جو وہ کرنا چاہ رہے تھے. لیکن ہمیں سمجھ نہیں آیا اپنی ثقافت کو، اپنی پہچان کو چھوڑ کر، اپنی چیزوں کو چھوڑ کر ہم دوسروں کی چیزوں کو فالو کر رہے ہیں. اب آپ دیکھیں کہ ان کے مقصد ایگزیکیوٹ ہو رہے ہیں. نوجوان، حکمران، خواتین، سب لوگ انہی کے پلان آف ایکشن کے اکارڈنگ چل رہے ہیں اور اپنی مرضی سے چل رہے ہیں، اور وہ اپنے پلانز ایگزیکیوٹ کر رہے ہیں. وہ جو دی گریٹر اسرائیل بننے کا خواب ہے وہ اس کو ایگزیکیوٹ کر رہے ہیں. اب دیکھیں نا رفح میں کیا ہو رہا ہے، بمباری ہوئی ہے، پوری مدت مسلمان کے حکمران خاموش ہیں، پوری دنیا خاموش ہے، اور جو لوگ بول رہے ہیں ایک آزاد ریاست میں ان پر حملے کیے جا رہے ہیں، ان کو شہید کیا جا رہا ہے، ان پر پابندی لگائی جا رہی ہے کہ آپ نے بولنا نہیں، آپ نے بات نہیں کرنی ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر ساری دنیا میں، پورے ملک مسلمان میں، ایران میں یہ بہادری کیسے آئی؟ ایران اتنا کیسے طاقتور ہو گیا کہ وہ کھل کر یہ بات کر رہا ہے، کھل کر امریکہ کی مخالفت کر رہا ہے، اسرائیل کو آنکھیں دکھا رہا ہے، ان پر حملے کرنے کی کوشش کر رہا ہے، ان کو ڈٹ کر جواب دے رہا ہے، حق کے ساتھ کھڑا ہو رہا ہے؟ اس کا جواب ہے ان کا مضبوط ایمان. ایران کے صدر جو ہیلی کاپٹر حادثے میں شہید ہو گئے تھے، ان کے گھر کی ایک ویڈیو وائرل ہوئی. ان کی زندگی دیکھ کر میں حیران ہو گئی کہ اتنی سمپل زندگی، اور وہ بھی ایک صدر کے گھر کی. کیونکہ ہم تو بچپن سے دیکھتے آ رہے ہیں کہ جو پریزیڈنٹ ہوتا ہے، جو پرائم منسٹر ہوتا ہے، یہ جو بڑے بڑے عہدوں پہ لوگ ہوتے ہیں، ان کی زندگی تو بڑی لگژری ہوتی ہیں. تو جب میں نے وہ ویڈیو دیکھی تو میں تو حیران ہو گئی کہ کیا میسج دیا ہے انہوں نے دنیا کو. ان کی گھر بالکل ایک عام شہری کے گھر کی طرح تھا، لگ نہیں رہا تھا کہ یہ صدر کا گھر ہے. ان کی والدہ اتنی سمپل تھی. تو اس کو دیکھتے ہوئے مجھے ڈاکٹر اسرار کی ایک بات یاد آئی. انہوں نے کہا تھا کہ اگر آپ سچ بولنا چاہتے ہو تو اپنی ضرورتوں کو کم کر دو. جتنی آپ کی ضرورتیں کم ہوں گی، آپ اتنی ہی زیادہ بہادری اور طاقت کے ساتھ سچ بول سکیں گے. اور آج ڈاکٹر اسرار کی وہ بات سچ ثابت ہوئی. ایران نے جو اتنی بہادری دکھائی اور جس طرح سے وہ ڈھاک کے ساتھ کھل کر کھڑا ہے، ڈٹ کر کھڑا ہے، جھک نہیں رہا، اس نے کسی طاقت کے سامنے ہتھیار نہیں ڈالے، وہ بک نہیں رہا، اس کی وجہ ان کی سمپلسٹی ہے. کیونکہ جب آپ کی ضرورتیں زیادہ ہوتی ہیں تو آپ کو پیسہ چاہیے ہوتا ہے، اور جب پیسہ چاہیے ہوتا ہے تو پھر آپ نہیں دیکھتے کہ وہ کس طریقے سے آ رہا ہے، اس کے لیے آپ کو کیا قربانیاں دینی پڑ رہی ہیں، آپ کر جاتے ہیں. تو ایران اسی لیے مضبوط ہے. ان کی بہادری کے پیچھے صرف یہی راز ہے کہ ان کی ضروریات زندگی اتنی کم ہے کہ انہیں مزید اپنی لگژری کے لیے، اپنی خواہشات کے لیے پیسے کی ضرورت نہیں ہے. ان کے اندر ایمان کی مضبوطی ہے جس کی وجہ سے وہ ہر طاقت کو آنکھیں دکھاتے ہیں، بہادری سے ان کا مقابلہ کرتے ہیں اور ڈٹ کر کھڑے رہتے ہیں، اور حق کا ساتھ دیتے ہوئے ڈرتے نہیں ہیں، کیونکہ ان کے کہیں سے ڈالرز نہیں آنے. اب آپ پاکستان کو دیکھ لیں، پاکستان میں کیا ہو رہا ہے، پاکستان میں کیا، پوری امت مسلمہ میں کیا ہو رہا ہے. سب سے پہلے حکمران ہیں، خاموش ہیں. جو نوجوان نسل ہے وہ کیا کر رہی ہے، اور جو لوگ بول رہے ہیں ان پر حملے کیے جا رہے ہیں. پاکستان میں اسلام آباد میں ڈی چوک میں کیا کچھ ہو رہا ہے، نوجوان ہمارا شہید ہو گیا. آخر کیوں پاکستانیوں کو روکا جا رہا ہے غزہ کے اوپر بات کرنے سے، غزہ کی حمایت کرنے پر، فلسطین کے لیے آواز اٹھانے پہ؟ ہم کیوں اتنی کمپلیکشن کا شکار ہو گئے ہیں؟ ہم لوگ کس تباہی کی طرف جا رہے ہیں؟ یہ بہت الارمنگ ہے. ہمیں اس پر سوچنے کی ضرورت ہے، ہمیں اس پر اویئرنیس پھیلانے کی ضرورت ہے کہ ہماری نوجوان نسل، ہم لوگ کس طرف جا رہے ہیں. اس پر جتنی بات کی جائے کم ہے. ہم اس پوائنٹ پر کھڑے ہو گئے ہیں جہاں پر ہمیں سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ہی ختم ہو گئی ہے. ہم دوسروں کو دیکھتے ہیں، فالو کرتے ہیں اور اسی پیچھے چلے جاتے ہیں، یہ سوچے بغیر کہ آخر وہ ہے کیا چیز. پچھلے دنوں ایک انڈیا کے ٹرینڈ سٹارٹ ہوا تھا، ایک فلم وائرل ہوئی تھی. اب بنا سوچے سمجھے پاکستان میں نوجوان نسل اس کے پیچھے لگ گئی، اس کو فالو کرنے لگے، اس پر ریکریشن سٹارٹ کر دی، یہ سوچے سمجھے بغیر کہ آخر وہ ہے کیا. اس کو پہلے کتنا برا سمجھا جاتا تھا، اور یہی ان کی فلسفی تھی. پہلے اس چیز کو خود کر کے اس کو ڈائجسٹ کروایا جائے، اور ان کو نارملائز کرنے کے لیے سوشل میڈیا اور مین اسٹریم میڈیا کا استعمال کیا جائے. اور آج آپ دیکھ لیں وہی سب کچھ ہو رہا ہے. تو خدارا اپنے آپ کو بدلیں، دیکھیں ہم کس تباہی کی طرف جا رہے ہیں. تو مزید میرے پاس بہت کچھ ہے بولنے کے لیے، ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہو رہی ہے. کچھ اور بھی اپڈیٹس ہیں آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے اپنے اگلے ولاگ میں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.